करम मांगती हूँ। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों की। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर वफियत से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल लैला खान वॉइस में। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक ठाक होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी तमाम जो परेशानियां हैं उनसे आपको निजात दिलाए। और मैं तमाम जो मुसलमान दुनिया में जहाँ जहाँ भी मौजूद हैं उन सब के लिए दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला उन सब को तमाम परेशानियों से निजात दिलाए। जिन जिन तकालीफ से वो गुजर रहे हैं अल्लाह ताला उनकी तमाम तकालीफ को दूर फरमाए। और मैं अपने तमाम सब्सक्राइबर के लिए दुआ करती हूँ कि उनकी जो भी जायज़ ख्वाहिशात हैं, जो भी जायज़ हाजात हैं, अल्लाह ताला उनको कबूल और मकबूल फरमाए। और जो मुसीबतें और परेशानियाँ आप लोगों के साथ पेश आ रही हैं अल्लाह ताला उनसे आपको निजात दिलाए और आपको दिली सुकून और दिमागी सुकून अता फरमाए। क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे दुआ के लिए कहते हैं कि हमें दिली सुकून नहीं है, हमारे सुकून की दुआ कीजिए, हमारी मुसीबतों के लिए हमारी दुआ कीजिए कि हम इन मुसीबतों में गिरफ्तार हैं तो इनसे हमारी निजात के लिए दुआ कीजिए। तो मैं आप तमाम लोगों के लिए दुआ करती हूँ और यहाँ पर दुआ करने का मकसद ये है कि आप सब लोग जब आमीन कहते हैं तो अल्लाह ताला किसकी आमीन को कबूल करता है ये अल्लाह बेहतर जानता है। तो यहाँ पर मैं मुश्तरका दुआ इसलिए करती हूँ कि आप लोगों को फ़ायदा पहुँचे और किसी ना किसी की अल्लाह ताला कबूल कर ले। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। और टॉपिक की तरफ जाने से पहले मैं आपको एज यूजुअल कहती चलूँ कि जो लोग मेरे चैनल को पहली दफ़ा देख रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट करती चलूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन उनको मिलता रहे। और बेल आइकॉन जो है उसको ज़रूर प्रेस कर लें क्योंकि बेल आइकॉन को प्रेस करने से वीडियो लाजमी मिलती है। और मेरी वीडियोस अगर अच्छी लगती हैं तो मेरी हौसला अफजाई करने के लिए उनको लाइक ज़रूर किया करें और कमेंट्स भी किया करें। शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल में। तो चलते हैं अब टॉपिक की तरफ। कुछ दिन पहले कुछ अर्सा पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जो सूरत मुज़म्मिल पर मैंने बनाई थी। सूरत मुज़म्मिल का एक वजीफ़ा मैंने बताया था जो बहुत ही ज़्यादा मुजारिब और बहुत ही ज़्यादा आजमूदा था और मेरा वो अपना ज़ाती आजमाया हुआ है अमल है। और यानी कि किसी भी किस्म की हाजत के लिए यानी कि कोई भी ज़िंदगी का मकसद है वो आप का पूरा नहीं हो रहा तो उस मकसद के लिए मैंने ये वीडियो बनाई थी। तो मैंने आयात नहीं लिखी थी, जिन आयात का वेट बार बार करना था तो उनमें मैं आयात नहीं लिख सकी थी जिसकी वजह से मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए कि आप आयात लिख कर बताएं। तो इस वजह से मैं आज सूरत मुज़म्मिल का दोबारा वजीफ़ा बना रही हूँ आयात लिख कर कि आप लोगों के लिए आसानी हो जाए। और ये मेरा मैं आपको जैसे पहले बताया कि मेरा ज़ाती आजमाया हुआ अमल है। ये वाकई बहुत मुजारिब और बहुत ज़्यादा आजमूदा अमल है। आप ज़रूर करके देखें जो लोग परेशान हैं और जिनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही हैं, जिनके मकसद पूरे नहीं हो रहे। अगर मकसद जायज़, क्योंकि मकसद का जायज़ होना बहुत ज़रूरी है, अगर आपका मकसद जायज़ नहीं होगा तो वो पूरा नहीं होगा चाहे आप जितनी भी कोशिश कर लें। तो इसलिए मैं आपसे बार बार कहती चलूँ कि मकसद का जायज़ होना बहुत ज़रूरी है और ऐसा मकसद जिससे किसी को नुकसान पहुँचे तो वो मकसद नहीं पूरा होता है। उसके अलावा अगर आपकी दुआ जो है वो कबूल हुए बगैर नहीं रह सकती। हाँ, थोड़ी देर ज़रूर हो जाती है क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो इंसान को आजमाता रहता है तो दुआ जो है वो कबूल ज़रूर करता है लेकिन आजमाइश भी हो जाती है समटाइम। तो इसलिए आप लोग परेशान ना हुआ करें, पूरा यकीन रख के पूरा कामिल यकीन रख के अपने रब की ज़ात पर तो फिर अल्लाह ताला से दुआ किया करें तो इंशाअल्लाह ताला दुआ ज़रूर कबूल होगी और आपका मकसद भी ज़रूर पूरा होगा। और सूरत मुज़म्मिल जो है वो एक जो है वो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी बहुत महबूब सूरत है और उन्होंने बहुत पढ़ा है इसको और बहुत सारे जो आमिल हैं उन्होंने इसका अमल भी किया हुआ है और आलम जो है उनकी भी ये बहुत ही महबूब सूरत है और वो बहुत इसके वजीफे करते हैं। तो इस वजह से ये बहुत ही मुजरिब सूरत है और बहुत ही इसके जो वज़ाइफ हैं बहुत आजमूदा होते हैं। तो जो आज मैं आपको वजीफा बताने जा रही हूँ, चले मैं आपको वो वजीफा बता देती हूँ। ये अमल आपने सिर्फ फजर की नमाज के बाद करना है।
فجر کے علاوہ یہ جو طریقہ میں آپ کو بتا رہی ہوں یہ صرف فجر کی نماز کے بعد ہی ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور نماز کے بعد آپ اس طریقے سے سورۃ مزمل کو نہیں پڑھیں گے، تو اس لیے آپ اس بات کا خاص خیال رکھیں۔ تو فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد پہلے 5 وقت کی نماز ضروری ہے، اور فجر کی نماز کے بعد جب آپ فجر کی نماز پڑھ لیں تو آپ نے سورۃ مزمل کو ایک بار پڑھنا ہے۔ تو سورۃ مزمل کو پڑھنا آپ نے ایک بار ہی ہے، لیکن آپ نے اس کو اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ آپ جب سورۃ مزمل آپ شروع کرتے ہیں تو جب آپ پہنچیں رب المشرقی والمغربی لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا، تو اس آیت پر جب آپ پہنچیں گے تو اس آیت کو آپ نے 3 بار پڑھنا ہے اور اپنے ذہن میں آپ نے مقصد رکھنا ہے۔ کسی بھی ایک حاجت کے لیے، کسی بھی ایک مقصد کے لیے، وہ کوئی بھی ہو سکتی ہے، وہ آپ لوگ بہتر جانتے ہیں کہ آپ کی کیا خواہش ہے، کس مقصد کے لیے آپ یہ عمل کرنے جا رہے ہیں۔ مقصد دنیا کا کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو میں اب مقصد نہیں آپ کو بتاؤں گی، آپ کا مقصد آپ خود بہتر جانتے ہیں، تو آپ کسی بھی مقصد کے لیے اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ نے دوبارہ آیت سن لیں، یہ آیت آپ نے 3 بار پڑھنی ہے۔ جب پڑھیں گے آپ سورہ مزمل کو آپ شروع کر رہے ہیں، اور اس کے بعد جب آپ پہنچیں رب المشرقی والمغربی لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا، تو اس آیت کو آپ نے 3 بار پڑھنا ہے، اور پھر آپ اپنی صورت کو آگے شروع کریں، جہاں سے یعنی اس کے بعد سے وکیلا کے بعد سے آگے جاری کریں اپنی سورہ کو۔ تو جب آپ پہنچیں اس جگہ پر واللہ یقدر اللیل والنہار، واللہ یقدر اللیل والنہار، سوری تھوڑی عراب کی مسٹیک ہو رہی ہے، میں ایک بار پھر پڑھ دیتی ہوں۔ واللہ یقدر اللیل والنہار، تو اس آیت کو بھی آپ نے 3 بار پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، اور اپنا مقصد اسی طرح اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور اس کے بعد آپ آگے چلیں، آگے سے آپ پھر اپنی سورہ مزمل کو شروع کریں، اور جب آپ اس مقام پر پہنچیں یبتغون من فضل اللہ، تو اسی طرح اس آیت کو بھی آپ نے 3 بار ہی دہرانا ہے، یبتغون من فضل اللہ۔ تو اس طرح ہماری 3 آیات ہو جائیں گی جن کو ہم نے 3 بار دہرایا، اور پھر آگے آپ اپنی سورۃ مزمل آگے سے شروع کریں جہاں سے فضل اللہ کے بعد سے۔ تو جب آپ اس کی سورۃ مزمل کی آخری آیت پر پہنچیں وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، تو اس آیت کو بھی آپ نے اسی طرح 3 بار دہرانا ہے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے۔ تو اس طرح کرنے سے انشاءاللہ تعالی آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی آپ کا مقصد ہے دنیا کا، جو بھی وہ لازمی پورا ہوگا، اور بہت جلدی پورا ہو جائے گا۔ اور اول آخر آپ نے 3 بار درود ابراہیمی جو ہے وہ ضرور پڑھنا ہے، اور یہ عمل جو ہے 1 دن کا ہی ہے، لیکن اگر آپ کا 1 دن میں کام نہیں بھی ہوتا ہے تو آپ اس عمل کو جاری بھی رکھ سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو اسے روز پڑھ سکتے ہیں، لیکن کم از کم 3 دن ضرور پڑھیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی حاجت ہوگی، جو بھی آپ کو طلب ہوگی، اللہ تعالیٰ سے آپ گڑ گڑا کر بہت ہی عاجزی کے ساتھ دعا مانگیں تو وہ ضرور قبول ہوگی انشاءاللہ، بشرطے کہ آپ کا مقصد جائز ہو، یا پھر آپ کا وہ مقصد جو ہے وہ آپ کے حق میں بہتر ہو، کیونکہ بہتری اللہ بہتر جانتا ہے۔ تو میری اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے آپ لازمی لائک ضرور کیا کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہوتی رہے، اور کمنٹس کر کے مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں، اور مجھے بتایا کریں کہ آپ کا مقصد پورا ہوا یا نہیں ہوا، اور دوسروں کے ساتھ جن کو ایسے اس وظیفے کی ضرورت ہو ضرور شیئر کریں۔ شکریہ۔ تو میری انشاءاللہ تعالیٰ میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے اجازت دیں، فی امان اللہ۔